जी नाज़रीन किराम, इस वक्त मौजूद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर, जहां पे इमरान खान के कल की मुलाकातों के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। और इस वक्त इस्लामाबाद के बाहर जो है वो पुलिस की तकरीबन 50-60 के करीब जो है वो एहलकारों की नफरी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर इस वक्त मौजूद है, जब हम आपसे बात कर रहे हैं। कल की मुलाकातों के हवाले से, इमरान खान के केसेस के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है, कल की मुलाकातों के हवाले से बड़ी बाज गश्त है इस वक्त शहर इक़्तिदार से, शहर दस्तूर से बड़ी जो है डेवलपमेंट हुई है। और दूसरी यहाँ पे ईमान मज़ारी साहिबा के केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा हुक्म भी जारी किया है। कल की मुलाकातें मुतवक्के हैं, काफ़ी बातचीत की जा रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी। अब ऐसी सूरत हाल दिखाई दे रही है। दूसरा शहर इक़्तिदार में और शहर दस्तूर से अब वो बहुत बड़ी बड़ी खबरें जो है वो आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। आज की अहम तरीन डेवलपमेंट क्या हुई है, हमारे साथी रिपोर्टर जनाब अता कोहिस्तानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मौजूद रहे। उनसे गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहले कोहिस्तानी साहब ये बताइएगा कि इमरान खान साहब की मुलाकातों के हवाले से कल फिर अडियाला जेल के बारे में बताया जा रहा है और कुछ वादे किए गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, गारंटियाँ ली गई कि मीडिया पे बात नहीं करेंगे, आपकी मुलाकातें खोल दी जाएंगी, पहले बुशरा बीबी की खोलेंगे, फिर हम आपको चेक करेंगे कि कोई बात ऐसी ना की जाए, इदारे को टारगेट नहीं किया जाएगा, फ़र्द वैद की शख्सियत को टारगेट नहीं किया जाएगा। तो ऐसी सूरत हाल के ऊपर कुछ गारंटियाँ ली गई और गारंटियाँ दी ही गई। और अब जो गारंटी दी गई थी कि इमरान खान साहब से मुलाकात आपकी करवा दी जाएगी, बात वहां तक अब पहुंच चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसके ऊपर साबित भी तकरीबन कर चुकी है कि बुशरा बीबी की जो गुफ्तगू है वो बाहर मीडिया के ऊपर नहीं आ पा रही। पहले हम देख रहे थे उनकी बहन बेटी जो भी मुलाकात करती थी वो मीडिया पे डिस्कस हो रहा था। तो अब कहा यह जा रहा है कि हमने तो अपनी गारंटी पूरी कर दी है, लेकिन दूसरी तरफ से अभी वो कह रहे हैं कि हमारे साथ जो वादा किया गया था वो पूरा नहीं किया जा रहा। और ये तीसरा चौथा हफ्ता है, मंगल है, कहा जाता है कि मुलाकात हो जाएगी और फिर एट द एंड हमें पता चलता है कि मुलाकात नहीं होती। और क्या कोई खुफिया मुलाकात करवाई जाती है जिसका मीडिया के ऊपर तज़किरा नहीं होता, क्या होती भी है या नहीं होती, या कल जो होने जा रहा है वो क्या होने जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हलचल क्यों है? देखिए, मैं आपको बता देता हूँ। ये मुलाकात की ऑफ़र तो जब सुहेल अफरीदी 26 नंबर चुंगी के ऊपर आया था, वहाँ पे मैं खुद मौजूद था। मोहसिन नकवी साहब ने कॉल किया था जनाब बैरिस्टर गौहर को, और उन्होंने ये कहा था कि नूरीन नियाज़ी की मुलाकात करवा दी जाएगी। अच्छा, ये बात मीडिया के ऊपर आई तो वो पहले तो कोई मान नहीं रहा था कि ये इस तरह की कोई ऑफ़र हुई है, लेकिन जब अलीमा खान साहिबा और नूरीन नियाज़ी तक कोई भी ये बात खुद भी ये एक्सेप्ट, ये ऑन द रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, वो भी नहीं मान रहे थे। लेकिन जब चीज़ें मीडिया के सामने आए तो फिर जो अलीमा खान साहिबा है उन्होंने ये बात रावलपिंडी की जो इंसदादी दहशतगर्दी अदालत है उधर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ऑफ़र आई थी, मुलाकात करवा देंगे, ठीक है। अच्छा जी, लेकिन उन्होंने ये कहा कि हमने मुलाकात से इनकार इसलिए कर दिया कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक आर्डर है कि मुलाकातें आप मंगल के दिन 2 से 4 बजे तक करवाएं, ठीक है, उसके ऊपर वकला ने यह कहा कि वो मौक़िफ़ कमज़ोर पड़ जाएगा, ठीक है। तो उसके ऊपर सोशल मीडिया पे हो या बहुत सारे लोगों ने एतराज़ उठाया कि उस पे ऊपर अब अगर अमल दरामद होना होता तो फिर आज ये तकरीबन मेरे ख्याल में ये जो कल का मंगल आता है 35वां मंगल होगा जो मुलाकात फैमिली की नहीं हो रही होगी इमरान खान के साथ, ठीक है। तो उसके बाद जी ये जो पिछला मंगल है, जब काफ़ी तनकीद हुई तो फिर वो पिछले जो मंगल है उसमें फिर उनको ये बताया गया कि आप 2 बजे आएँ मुलाकात के लिए, ठीक है। तो 2 बजे जो है वो नूरीन नियाज़ी, जब मैं वहाँ खुद मौजूद था, 3:30 बजे वहाँ पर पहुँच गई। बिशरा बीबी की जो फैमिली थी वो 2 बजे आई मुलाकात के लिए, उनको अंदर जाने की इजाज़त भी मिल गई, ठीक है। फिर उन्होंने कहा जी हमने आपको 2 बजे बोला था, उनको तो भी वैसे भी बहाना चाहिए था, तो उन्होंने कहा कि हाँ हमने 2 बजे बोला था तो अब आपकी मुलाकात नहीं हो सकती। वैसे अच्छा, ये कहा गया कि आपको 2 बजे हमने बुलाया हुआ है जी, ये तो अलीमा फैमिली खान जो है वो क्योंकि मंगल के दिन यहाँ पे मौजूद रही और 3 बज गए थे गलबन, इस वजह से उन्होंने कह दिया कि आप लेट हो गए। देखिए, मैं आपको बताता हूँ, वैसे मुलाकातों का टाइम 2 से 4 है। अगर वो 2:30 या 2 इवन के वो अगर 2:50 में भी आए थे तो आप 10 मिनट की मुलाकात करा देते हैं, ठीक है। 4 बजे तक तो था मुलाकातों का टाइम, ठीक है। वैसे बुशरा बीबी की जो फैमिली की मुलाकात हुई थी, जो उनकी बेटी है उनकी, तो वो 2 घंटे पूरी मुलाकात जारी रही थी। अब है कल का दिन, ठीक है। तो कल का दिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये 2 बजे तक भी आ जाएंगे और आगे बताएंगे कि अब आप मुलाकात करा दें। अब देखते हैं कि कल के दिन क्या होगी, कोई पेशरफ्त हो भी सकती है, कुछ लोग बोल रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है।
تو اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے. آپ کا زومنگ کیا ہے, تجزیہ کیا کہتا ہے اس حوالے سے؟ کل کیونکہ اس سے پہلے بات چیت چل رہی تھی کہ انٹرنیشنل کچھ معاملات دیکھے جا رہے ہیں, اور خان صاحب سے کچھ لوگ یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کہیں انٹرنیشنل معاملے کے اوپر عمران خان کوئی ایسی سٹیٹمنٹ نہ دے دے جس سے معاملات گڑبڑ ہو جائیں. میرے خیال میں اگر ایسا کوئی سٹیٹمنٹ دے دیتے تو وہ ملاقات کو چھوڑتے ہی نہیں. پس پردے بھی بہت ساری چیزیں چل رہی ہے. پس پردے جو مذاکرات چل رہے ہیں اس میں سہیل افریدی اور بیرسٹر گوہر اس چیز میں آن بورڈ ہے, ٹھیک ہے. اور اس حوالے سے ایک اہم شخصیت ہے اس کی, عمران خان کے ساتھ جیل میں بھی 2 ملاقاتیں ہوئی ہے, ایک جیل کے باہر ہوئی ہے جس کے اندر بیرسٹر گوہر بھی موجود تھے, ٹھیک ہے. یہ 3 ملاقات, ایک اور ہونی ہے, ٹھیک ہے. وہ تو پس پردہ اگر اس نے ایسی کوئی بات کرنی ہوتی تو میرے خیال میں پھر وہ جو ملاقات کی جو آفر نورین نیازی کو کی تھی وہ شاید نہ کرتے. اور اس میں وہ جو ملاقات کے لیے جو آفر کی گئی تھی اس میں یہ شرط بھی رکھی گئی تھی کہ آپ نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو ایک درخواست دینی ہے. درخواست میں آپ نے اس چیز کی ضمانت دینی کہ آپ نے باہر آ کے کوئی پولیٹیکل گفتگو آپ نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. میرے خیال میں وہ جو ملاقات تھی وہ اگر وہ کر لیتے, اگر وہ کہتے کہ ٹھیک ہے ہم ملاقات کے لیے جاتے ہیں, اندر جا کے اب آپ اگر دیکھیں باہر پاکستان تحریک انصاف کے اندر بہت ساری اختلافات ہیں, تو وہ ایک اگر آپ میڈیا کے سامنے نہ آتے ان کو ایک آپ پیغام پہنچا سکتے تھے کہ آپ کے لیے کیا ڈائریکشنز ہے. تو میرے خیال میں یہ جو بیچ میں ایک بہت لمبا گیپ آیا ہے اور بہت زیادہ کنفیوژن ہے, ٹھیک ہے, 7-8 مہینوں سے, تو وہ کنفیوژن دور ہو جاتی, پارٹی بھی کسی ایک چیز کے اوپر متحد ہو جاتی, اور اس کے ساتھ ساتھ صحت کے حوالے سے آپ کو تشویش تھا تو وہ بھی کلیئر ہو جاتا. اب دیکھتے ہیں کل کے منگل کے دن کیا. اچھا, یہ جہاں تک آپ بتا رہے ہیں کہ آن بورڈ ہیں سہیل خان افریدی بھی, بیرسٹر گوہر بھی, اور 2-3 ملاقاتوں کے حوالے سے بتایا بھی ہے جیل کے اندر اور جیل کے باہر, اس سے تو بڑی چیزیں اب کلیئرنس کی طرف آ چکی ہیں. جو آپ نے گفتگو کی ہے, جو آپ کی خبر ہے, اس کے مطابق تو مجھے خان صاحب اگلے 2-3 مہینوں میں اگر یہ سلسلہ ایسے جاری ہو چکا ہے تو خان صاحب تو بہت جلد بنگالہ بھی جو ہے وہ منتقل کر دیے جائیں گے. دیکھیں اس وقت معیشت نہیں چل رہا ہے, بالکل آپ جتنا بھی آپ نے لوگوں کے اوپر جو بھی کر کے آپ نے چپ کرا دیا کوئی بات نہیں, لیکن معیشت اس وقت آپ دیکھیں نا کیا صورتحال ہے معاشی آپ کی. جج افضل مجوکا نے ایمان مزاری اور جو ہادی علی چٹھ ہے ان کے شوہر, ان کو سزائیں سنائی تھی, اس کے اوپر ایمان مزاری اور ہادی چٹھ جو سزا متلی کی درخواستیں ہیں ان کے اوپر آج سماعت ہوئی. سماعت جو ہے وہ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیا. اس کے اوپر جو ہے یہاں پر شیرین مزاری جو ان کی والدہ ہے وہ بھی یہاں پر آئی, اور کچھ جو ہیومن رائٹس کے بھی کچھ نمائندے یہاں پر آئے ہوئے تھے. اچھا, اس میں جو فیصل صدیقی صاحب ہے وہ وکیل تھے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھ کے, انہوں نے کافی سخت دلائل دیے. انہوں نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ نے 2 ہفتوں کا ٹائم دیا تھا جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کو, ٹھیک ہے, اور یہ کہا تھا کہ 2 ہفتوں کے اندر آپ جو ہے وہ فیصلہ کریں, ٹھیک ہے. سپریم کورٹ نے جو, اور اس کے علاوہ نے کہا سپریم کورٹ نے یہ جو کیس ہے اس کو اپنے پاس زیر التوا رکھا تھا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہائی کورٹ نے 20 مئی کو کیس فکس کیا اور اگلی تاریخ 4 جون رکھی گئی, ٹھیک ہے, اور 4 جون کی کاز لسٹ ہی منسوخ کر دی گئی. 4 جون کو انہوں نے ویسے کاز لسٹ منسوخ ہو گئی تھی, ٹھیک ہے, اور دوبارہ آج تک کیس نہیں لگا. ہم نے ارجنٹ درخواست دی تھی جسے بھی واپس کر دیا گیا, یہ فیصل صدیقی صاحب نے کہا. اور اس کے بعد جو ہے وہ جسٹس محمد علی مظہر صاحب جو اس بینچ کے کی سربراہی کر رہے تھے, انہوں نے یہ کہا کہ عام طور پر سپریم کورٹ جو ہے وہ ہائی کورٹ کے عبوری حکم پر بھی مداخلت نہیں کرتی. آپ کو یاد ہوگا یا نہیں ہوگا کہ جب 2 ہفتوں کا کہا گیا تھا سپریم کورٹ کی جانب سے, تو اس ٹائم پہ جو یہ ایک باتیں بھی کی جا رہی تھی کہ ویسے اب سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہہ بھی نہیں سکتی, ٹھیک ہے, کیونکہ ایک آئینی عدالت آپ کے پاس موجود ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے یہ کہا کہ ابھی تو ہائی کورٹ نے استغاثہ کی جو نوٹسز ہے وہ استغاثہ کو وہ بھی تو نہیں بھیجا ہے, ٹھیک ہے, جس کے اوپر فیصل صدیقی صاحب جو ہے نا وہ کافی انہوں نے نا سخت موقف اپنایا, اور انہوں نے یہ کہا کہ ہماری گزارش ہے کہ ہائی کورٹ کیس فکس کر کے فیصلہ کریں, ٹھیک ہے, ہمیں اذیت نہ دے, فیصلہ خلاف کرنا ہے کر دیں مگر کیس تو آپ لگائیں, ٹھیک ہے. یہ اب جنگ کس چیز کے اوپر چل رہی ہے؟ جنگ اس چیز کے اوپر آپ درخواستیں جو ہم دے رہے ہیں کہ آپ صرف ہمارے کیس کو تو سنیں بھائی, ٹھیک ہے. اور انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اگر آپ نے پھانسی دینا ہے, آپ نے خلاف دینا ہے فیصلہ دے دیں, لیکن آپ ہمارے کیس تو سنیں نا, ٹھیک ہے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ فیصل صدیقی صاحب نے یہ کہا جو اس کیس میں ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ اس سے پہلے اور کسی کے ساتھ نہیں ہوا ہے, ٹھیک ہے, جس کے اوپر جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہے وہ کیس کو اگلے ہفتے تک سماعت کے لیے مقرر کرنا تھا, جس کے اوپر فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ آپ 2 ہفتے کریں, انہوں نے 2 ہفتے کر دیا, ان کی جو استدعا تھی وہ منظور کر دیا. اب یہ جو کیس ہے وہ 21 تاریخ تک ملتوی ہوا ہے.
21 तारीख तक मुलतवी किया है और कुछ जो अहम यहाँ पर शख्सियात हैं उनको नोटिस भी भेज दिया, जिसमें एडिशनल अटार्नी जनरल जो ने कि ये क्या वो 1 तारीख तक मुलतवी कर दिया।